एक्सप्रेसो देख रहे हैं और हम आज के दिन की मुनासबत से आपको मालूम है कि कुछ ऐसे इस्लामी मौज़ूआत पे ज़रूर बात करते हैं जिसका हमारी ज़िंदगी से बड़ा गहरा ताल्लुक़ है। और इस्लाम एक मुकम्मल ज़ाब्ता हयात है। इस्लाम वो दीन है जिसके अंदर जदीद उलूम की हम बात करें या फिर हमारा जदीद जो तर्ज़ ज़िंदगी है उसके हवाले से मुकम्मल रहनुमाई मौजूद है। तो इन्हीं मौज़ूआत को लेकर हम आपके सामने आते हैं। कोरोना के हवाले से आपको मालूम है पिछले कुछ अरसे में बहुत ज़्यादा जिक्र भी है, बहुत ज़्यादा लोग इससे मुतासिर भी हुए, जाँ बहक भी हुए। अब कोरोना की वैक्सीन की बात हो रही है तो हमने ये सोचा कि हम क्यों ना इस अहम मौजू पे, इस नाजुक मौजू पे बात करें। कोरोना की वैक्सीन की मौजूदगी और इसका बनाया जाना इंसानियत के लिए एक बहुत बड़ा तोहफा है और किसी रहमत से कम नहीं है। इस बड़ी वबा के आने के बाद जिससे लाखों अफराद इस जहान फ़ानी से चले गए। अल्लामा इमरान बशीर साहब हमारे साथ मौजूद हैं, आप इनको जानते हैं, हमारे सेगमेंट में उसका मुकम्मल मुस्तकिल ही हिस्सा है तकरीबन ये। अल्लामा साहब थैंक यू वेरी मच, आप हमारे साथ मौजूद हैं। एक तो हमें ये कोरोना वैक्सीन का आ जाना कितनी बड़ी रहमत का बायस है, चूँकि सारी बात है दवा और शिफा वबा के अंदर उससे बड़ी कोई उम्मीद, उससे बेहतर कुछ हो नहीं सकता। और जो इसकी डेवलपमेंट के ऊपर काम कर रहे हैं उनकी कितनी बड़ी खिदमत है ये इंसानियत के लिए, इसको कैसे देखते हैं आप? सबसे पहली बात तो ये बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, यकीनन वो लोग काबिल सद एहतराम है, मैं उनको सलाम पेश करता हूँ कि जो इंसानियत को बचाने के लिए बड़ी देर से लगे हुए थे कि किस तरीके से इस वबा पर काबू पाया जाए और उसके लिए उन्होंने आखिरकार अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ने उनको कामयाब किया और वैक्सीनेशन तैयार की। अल्लाह ताला उनको इसकी जज़ा दे। और ये हदीस पाक से साबित है कि अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि कोई बीमारी ऐसी नहीं जिसका अल्लाह ने इलाज ना उतारा हो। जैसे आपने फरमाया ना किसी रहमत से कम नहीं, तो अल्लाह ने जो इलाज, वो चाहे किसी मुस्लिम के ज़रिए से इलाज दरियाफ्त हो जाए, चाहे वो गैर मुस्लिम के ज़रिए से, वो है अल्लाह की तरफ से बहुत बड़ी रहमत। और इसका इस्तेमाल करना यकीनन अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अपनी जान बचाना ये अल्लाह ने चूँकि एक अमानत दी है तो इसको बचाना फ़र्ज़ है। ये नहीं कि हम अपनी मर्ज़ी से जैसे पैसे को इस्तेमाल करने की इजाज़त नहीं, ऐसे इस बॉडी को भी एक चीज़ आ गई है, अवेयरनेस अल्लाह ने दे दी है, फिर उसमें हम गफलत और सुस्ती करते हैं तो इसकी इजाज़त नहीं। इसके ऊपर मैं एक वाक़या अर्ज़ करना चाहूँगा, उसकी रोशनी से हमें ये चीज़ साबित होगी कि कितनी अहमियत दी गई है जान को। अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब तशरीफ़ ले गए मदीना मुनव्वरा तो इमरान भाई वहाँ पर सहाबा की जोड़ियाँ बनाई, एक मुहाजिर एक अंसार। तो सैयदना सलमान फ़ारसी रज़ी अल्लाह तआला की जो जोड़ी बनाई गई वो सैयदना अबू दरदा रज़ी अल्लाह तआला के साथ। दोपहर का वक्त था, उनके लिए खाना रख के तशरीफ़ ले जाने लगे तो कहा किधर जा रहे हो? कहा जी अना साइम, मैं रोज़े से हूँ। कहा इधर बैठो, अफ्तर माइया, मेरे साथ बैठ के इफ्तार करो। उनका रोज़ा तोड़वाया, नफली रोज़ा था। अच्छा, नफिल रोज़ा मेहमान के लिए आप तोड़ सकते हैं, ठीक, उसकी खुशी के लिए तोड़ दिया, खाना खिलाया। रात का जब वक्त हुआ तो बिस्तर उनके लिए बिछाया और तशरीफ़ ले जाने लगे। कहा किधर जा रहे हैं? कहा जी अज़हब लिकई अतहज्जत, मैं तहज्जुद पढ़ने के लिए जा रहा हूँ। तो फिर मैं नम माइया, चुप करके इधर बिस्तर बिछाओ और सो जाओ मेरे साथ। अब थोड़ी देर के तो वो लेटे, फिर उसके बाद उठे, फिर तशरीफ़ ले जाने लगे तो फिर उनको पकड़ा, किधर जा रहे हो? कहा जी तहज्जुद पढ़ने के लिए। कहा सो जाओ, मैं तुम्हें आखिरी वक्त में उठा दूंगा। आखिरी वक्त जब तहज्जुद का रह गया तो उठाया उनको, खुद भी तहज्जुद पढ़ी, उन्होंने भी पढ़ी। उसके बाद बिठा के 5 नसीहतें फरमाई। और 5 नसीहतें यूँ समझें कि खाली इस्लाम का नहीं, तमाम अदियान का खुलासा। ठीक। पहली बात फरमाई इन्ना लिरब्बिका अलैका हक़, तुम्हारे रब के तुम्हारे ऊपर कुछ हुकूक हैं। असल में ये इस नसीहत से पहले बता दूं कि रोज़ा क्यों तोड़वाया और रात की तहज्जुद क्यों छुड़वाई कि वो रोज़े रख रख के इतने ज़ईफ़ और नहीफ़ हो चुके थे कि बहुत दुबले हो चुके थे। ठीक, तो रोज़ा तोड़वा दिया। रात की नींद की कमी की वजह से भी सेहत उनकी मुतासर हो चुकी थी, तहज्जुद छुड़वा दी। और फिर 5 नसीहतें फरमाई इन्ना लिरब्बिका अलैका हक़, तुम्हारे रब के तुम्हारे ऊपर कुछ हुकूक हैं। इन्ना लिनफ्सिका अलैका हक़, तुम्हारी जान के तुम्हारे ऊपर कुछ हुकूक हैं। व इन्ना लिज़ौरिका, फिर ख़ास तौर पे नींद की तरफ, इन्ना लिआइनैका अलैका हक़, तुम्हारी आँखों के। व इन्ना लिज़ौजतिका अलैका हक़, तुम्हारी बीवी के बच्चों के हुकूक हैं। व इन्ना लिज़ौरिका अलैका हक़, जो मेहमान आ रहे हैं उनके कुछ हुकूक हैं। व आतिकुल्ला दी हक़्क़िन हक़्क़ा, जो जिसका हक़ बनता है उसको दो। तो वो उनकी तबीयत पे बोझ था, जाके अल्लाह के महबूब अलैहिस्सलाम से बताया कि ये मेरे साथ कल से मामला हो रहा है। तो आपने मुस्कुराते फरमाया सदक़ सलमान, सलमान ने जो कुछ किया बिल्कुल सही किया, सच फरमाया और सही किया। गुजारिश है कि हमारे अंदर आमतौर पे पोलियो के कतरों का मामला आया तो मैं पूछने लगा था जी, मुझे अल्लाह ने दिल में डाल दी। पोलियो के कतरे के मामला आए तो उसमें प्रोपेगेंडा शुरू हो गए कि भाई जो ये इस्तेमाल करेगा उसमें ये मर्ज पैदा हो जाएंगे, ये मसाइल पैदा हो जाएंगे। खुदारा इन प्रोपेगेंडों की तरफ मत जाएं।
دیکھیں جو بھی ہمارے لیے کچھ کوشش محنت کر رہا ہے اس کا ہمارے اوپر احسان ہے، اور حدیث پاک میں آتا ہے من لم یشکر الناس لم یشکر اللہ، جو لوگوں کا شکر ادا نہیں کر سکتا وہ اللہ کا شکر کیسے ادا کرے گا؟ تو ان کا احسان ہے ہمارے اوپر، بجائے اس کا ان کا شکریہ ادا کریں، ان کے لیے دعائیں کریں، الٹا ہم کہہ رہے ہیں کہ یہ سازش ہے۔ اس میں جو مغرب کا فیکٹر ہے کہ مغرب سے چونکہ یہ دوا آ رہی ہے یا چین سے آ رہی ہے تو اس کو لوگ زیادہ سیریسلی لیتے ہیں کہ چونکہ اس میں مغرب انوالو ہے، اس میں مغرب کا حصہ ہے، تو ہم اس کو کیوں کر استعمال کریں، اور اس میں معذرت کے ساتھ ہمارا مذہبی طبقہ زیادہ ریجڈ ہے، زیادہ سخت ہے اس معاملے میں۔ یہ جو آپ پولیو کی بھی بات کر رہے ہیں، یہ ایون پاپولیشن گروتھ کی ہم بات کرتے ہیں، بہبود آبادی کے حوالے سے، آبادی کا بڑھنا، اس پہ بھی تو یہ لوگوں کو کیسے سمجھایا جائے کہ اس سے ہم نکلیں، اور جس طرح کہ آپ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حوالے سے بتایا کہ وہ تعلیمات کچھ اور ہیں اور ہم کسی اور طریقے سے لے رہے ہیں۔ دیکھیے غیر مسلم، پہلی بات تو یہ ہے کہ بدگمانی سے منع کیا گیا کہ یہ ایسے کر رہا ہوگا، یہ حرام ہے۔ جب تک آپ کو علم نہ ہو بدگمانی منع ہے، پہلی بات۔ دوسری بات یہ ہے کہ اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی میں کئی طرح کے فوائد غیر مسلموں سے لیے گئے۔ مثال کے طور پر بدر کے موقع پہ جو قیدی پکڑے گئے ان سے کون سی تعلیم بچوں کو دلوائی گئی؟ وہ کو دین کی تعلیم تھی۔ ٹھیک۔ ایسے ہی اس وقت کے کئی اطباء تھے، طبیب تھے، ڈاکٹر تھے اس وقت کے، غیر مسلم تھے، ان سے فائدہ اٹھایا گیا۔ یہودیوں سے اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم نے قرض تک لیا، معاملات کیے، کاروبار کے کیے۔ تو دین اتنا، آپ جو کہہ رہے ہیں نا کہ دینی طبقے میں نہیں، عمران بھائی جہاں پر بھی میں اس بات کو تھوڑا اس طرح بیان کروں گا، دینی طبقے میں نہیں، عام طور پہ ہوتا یوں ہے کہ دین کا بعض دفعہ ایک آدمی نام لے کر اس طرح دین کو پیش کرتا ہے کہ جو دین ہوتا نہیں ہے۔ مثال کے طور پر، اور ہمارے معاشرے میں بہت زیادہ ہو چکا ہے۔ جی جی، وہ ایک آدمی سے کہا کہ کھیر کھانی ہے آفا جی کہنے کھیر کہیں ہوندی ہے، کہندا چٹے رنگ دی، کہندا چٹے رنگ کہندا ہوندا، کہندا بگلے آ دا، کہندا بگلا کہندا ہوندا، کہندا انج دا، او دا ہاتھ پھیرنا جدوں کہندا نہیں میرے گلے 'چ جان لگا۔ تو ہم نے بھی کچھ دین کو نا اس طرح کر کے پیش کر دیا کہ دین پتہ نہیں کیا چیز ہے۔ وہ چار اندھے چلے گئے، اصل شکل بدل دی، چار اندھے چلے گئے چڑیا گھر ہاتھی دیکھنے کے لیے، جس کا جہاں ہاتھ لگا اس نے آ کے ہاتھی کا وہ ترجمہ کر دیا، کسی نے ڈول بنا دیا، کسی نے پلر بنا دیا، کسی نے جھاڑو بنا دیا۔ تو جب کہ ہاتھی کی، اچھا، اس سارے عمل کے اندر ہماری خواتین کا کتنا کردار ہے؟ یہ میں لنک کر رہا ہوں کیونکہ ظاہری بات ہے ایک تو والدین کی تربیت ہوتی ہے، خواتین بہت اہم کردار ادا کرتی ہیں معاشرے کے اندر کوئی بھی تبدیلی لانے کے لیے، خاص طور پہ جو ان کے بچے ہیں، پھر ان کے جو خاوند ہیں، یا اس ساری صورتحال کے اندر بہت امپورٹنٹ ایلیمنٹ ہے ہماری سوسائٹی کا۔ خواتین کا کتنا رول ہے کہ وہ ایجوکیٹ کریں اپنے اہل خانہ کو اور وہ اس میں اپنا رول پلے کریں؟ دیکھیے حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے پاس ایک شخص آیا اپنا بچہ لے کر کے، بچہ نافرمان ہے، تو اس بچے نے کہا جی میرے اوپر سارے حقوق ہیں کہ کچھ والدین کے ذمے بھی ہیں۔ اس وقت بڑے لوگ تھے، بڑے ذہن تھے، تو حضرت عمر نے کہا بالکل والدین کے ذمے بھی ہے۔ تو پہلی بات یہ کہ انہوں نے جس ماں کا میرے لیے انتخاب کیا، کیا وہ صالحہ، وہ نیک ہے؟ بڑی گہری بات فرمائی۔ اس کے بعد فرمایا مجھے قرآن کی تعلیم دی، میرا نام کیا رکھا؟ جعل نام رکھا، جس کا ترجمہ بنتا لم یبج، یعنی ترجمہ ہی کوئی نہیں بنتا۔ تو بجائے بچے کو ڈانٹا جاتا، باپ کو ڈانٹ کے عمر نے بھیجا۔ تو خواتین کے یقیناً دیکھیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم گھر تشریف لائے، جب پہلی وحی نازل ہو رہی ہے تو گھبراہٹ کی کیفیت، اماں خدیجہ کی چونکہ تربیت اللہ کی طرف سے ہو چکی ہے، اللہ کے محبوب نے پھر آ کے رہنمائی ان کی فرمائی، تربیت فرمائی، تو سب سے پہلا سہارا اللہ نے اماں خدیجہ کو بنایا۔ ایسے جتنے بھی آپ اولیاء اٹھا کے دیکھیں گے، پیران پیر عبدالقادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ کو دیکھیں کہ بچپن میں ماں کیسے تربیت کر رہی ہے۔ پھر آپ لاہور میں عالمگیر بادشاہ رحمۃ اللہ علیہ جو گزرے، جنہوں نے بادشاہی مسجد بنوائی، ان کی جو بہن تھی اس 17 سال کی عمر میں دہلی کا پورا نقشہ ڈیزائن کیا، پوری پلانر تھی، عربی اور فارسی کے اوپر پوری گرفت تھی، اور اس وقت 3 لاکھ درہم ان کی سیلری تھی، جو آج کے دور میں 3 ارب بنتا۔ وہ ساری ایجوکیشن کے اوپر لوگوں میں اویئرنس پیدا ہو، یعنی وہ بادشاہ کی بیٹی اور بادشاہ کی بہن ہونا اس کو لگ کر دیں، وہ بذات خود ایک مجموعہ تھی، بالکل۔ آج ہم بھی اگر مائیں بہنیں بیٹیاں اگر اس طرف آئیں گی، جیسے اماں خدیجہ نے اماں فاطمہ کی یہ تربیت فرمائی کہ ساری زندگی شوہر سے کسی چیز کا مطالبہ نہ کرنا،
मुमकिन है वो चीज़ उसके पास ना और उसको शर्मिंदगी का सामना करना। तो सारी ज़िंदगी अम्मा फातिमा ने हज़रत अली से कभी किसी चीज़ का मुताल्ला। तो ये सबसे बड़ी शख्सियात की मिसालें हमारे पास हैं, जहाँ से हमें ये सीखना है कि किस तरीके से एक सोशल बैलेंस क्रिएट हो मुआशरे के अंदर। आपका बहुत शुक्रिया, ये बहुत ही अहम मौजू था और हमने ज़रूरी समझा कि आपसे बात करें। आपने अल्लामा साहब को सुना। वैक्सीनेशन के हवाले से अगर आपके जहन में भी किसी किस्म के कुछ मनफी ख्यालात मौजूद हैं तो उसको कोशिश की कि उनको आपके जहन से निकालें। और वैक्सीनेशन ज़रूरी है, चाहे पोलियो की हो, रहमत समझ के करें, वो हमारे लिए एक रहमत की सूरत में है, चाहे वो कहीं से भी आई है, हमारी बीमारी का हल है। इसी पे हमने बात की, हम मजीद भी बात करते रहेंगे इसके ऊपर। फिल वक्त हम प्रोग्राम को आगे बढ़ाते हैं।